गोजरा में धर्मकोट स्टॉप के करीब हायस और मिनी ट्रक में खौफनाक तसादुम। हादसे के नतीजे में आग लग गई। गाड़ियों में आग लगने से 7 अफराद झुलस कर जाँ बहक। लाशों और जख्मियों को फौरी तौर पर तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। लाशें झुलस जाने के बायस शनाख्त करना मुश्किल। मरने वालों की तादाद में इजाफे का खदशा। उधर ठट्टा के करीब कौमी शाहराह पर चेलिया के मकाम पर खौफनाक ट्रैफिक हादसा। 8 अफराद मौके पर जाँ बहक। एक जख्मी अस्पताल में दम तोड़ गया। हादसे का शिकार होने वालों का ताल्लुक कज़ाफी टाउन कराची से है। तमाम अफराद पिकनिक मनाने केंझर झील जा रहे थे। 6 अफराद की लाशें वरसा के हवाले कर दी गई। शनाख्त न होने वाले 3 अफराद की लाशें कराची सर्द खाने मुंतकिल कर दी गई। ट्रक ड्राइवर मौके से फरार। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस सुमरता बंदयाल का बेंच अचानक डी लिस्ट कर दिया गया। बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर तमाम मुकदमात भी डी लिस्ट कर दिए गए। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने मुकदमात डी लिस्ट होने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान के बेंच में जस्टिस जमाल खान मंदोखिल और जस्टिस अतर मिनल्लाह भी शामिल थे। बेंच के सामने आज 12 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर थे। सुप्रीम कोर्ट बेंच नंबर 2 के मुकदमात की फहरिस्त भी मनसूख। जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस शाहिद वहीद पर मुश्तमिल बेंच की कॉज लिस्ट मनसूख। बेंच नंबर 2 के लिए जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस अमीनुद्दीन खान पर मुश्तमिल नया बेंच तश्कील। सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने नए बेंच की फहरिस्त जारी कर दी। एक साथ इलेक्शन की तारीख पर इत्तेफाक के लिए हुकूमत और तहरीक इंसाफ को सुप्रीम कोर्ट की दी गई मोहलत का आज आखिरी रोज। वजीर आजम ने इत्तेहादी जमातों का मुशावरती इजलास आज तलब कर लिया। शहबाज शरीफ PTI से मुज़ाकरात पर इत्तेहादी रहनुमाओं से मुशावरत करेंगे। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तफसीली मुशावरत की जाएगी। दिन 2:30 बजे काबीना का इजलास भी तलब। वजीर आजम इत्तेहादी जमातों के कायदीन के एजाज में आज ईद मिलन पार्टी के सिलसिले में इशाइया भी देंगे। हुकूमत से रिश्ता गैर सियासी और आइनी है। इस रिश्ते को सियासी रंग देना गलत है। तर्जुमान पाक फौज मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पाकिस्तान की फौज कौमी फौज है। पाक फौज किसी खास जमात, सोच या नजरिए की हामी नहीं है। आर्मी चीफ वाजे कर चुके कि पाकिस्तान के अवाम ही असल ताकत हैं। पाक फौज के लिए तमाम सियासी शख्सियात और सियासी जमातें काबिल एहतराम हैं। अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ जो बातें की जा रही हैं वो गैर आइनी हैं। एक सवाल के जवाब में कहा कि साबिक फौजी हमारा असासा हैं। वेटरन्स की तंजीम का मकसद उनकी फलाह बहबूद और मसाइल उजागर करना है। वेटरन्स तंजीमों को सियासी लबादा नहीं पहनना चाहिए। दुनिया में किसी फौज को ख़ास सियासी सोच के लिए इस्तेमाल किया गया। चैलेंज करता हूं, आए इलेक्शन लड़ें और आवाम को फैसला करने दें। 2 खानदानी पार्टियों से लोग तंग हैं। ये लोग बैरून मुल्क से बैठकर हुक्म देते हैं कि मुखालिफिन को सजा दो। अजीब बात है, जराइम पेशा लोग मुल्क के फैसले कर रहे हैं। पाकिस्तान में ज्यादा चोरी करने वाले लोग असम्बलियों में बैठे हैं। चेयरमैन PTI इमरान खान का यौम तासीस पर खिताब। बोले, नवाज शरीफ कहता है नून लीग लाहौर और पंजाब की पार्टी है। नवाज शरीफ आज तक मीनार पाकिस्तान में जलसा नहीं कर सका। ये 2 पार्टियां आज तक मीनार पाकिस्तान नहीं भर सकी। ये धांधली करने वाले लोग हैं। इन्होंने EVM नहीं आने दी। 100 अरब की चोरी को बचाने के लिए इलेक्शन नहीं होने दिए जा रहे। मुख्तलिफ शहरों में आवाम ने बड़ी स्क्रीन पर इमरान खान का खिताब सुना। ऑडियो लीक्स का सिलसिला ना रुक सका। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की एक और मुबैना ऑडियो सामने आ गई। साकिब निसार वकील ख्वाजा तारिक रहीम को तौहीन अदालत केस में सजा दिलाने के लिए कानूनी रास्तों की रहनुमाई करते सुनाई देते हैं। साबिक चीफ जस्टिस यूसुफ रजा गिलानी की नाअहली का सबब बनने वाले अज़खुद नोटिस केस का हवाला देते हैं और कहते हैं कि 7 रुकनी बेंच के फैसले में सफ़ा नंबर 553 देख लें। उसमें रास्ता मौजूद है, वही कानूनी रास्ता है जो वाज़ेह तौहीन अदालत की तरफ जाता है। ख्वाजा तारिक रहीम बोले कि मैंने जजमेंट देख ली है, उसके मुताबिक जज का एक्ट नहीं बनता, क्लॉज 3 में रास्ता दिया है। साकिब निसार ने कहा, वही तो हमारे पास वे आउट है, वरना केस ही नहीं बनता था। आज़ाद जम्मू और कश्मीर में जो कुछ हुआ उसके बाद तो तौहीन अदालत का सीधा केस है। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने ऑडियो गुफ्तगू की तस्दीक कर दी। कहते हैं ख्वाजा तारिक रहीम सीनियर कानूनदान और देरीना दोस्त हैं।
انہوں نے قانونی رائے مانگی جو میں نے دی۔ مجھ سے کوئی مشورہ مانگے تو کیا مجھ پر مشورہ دینے کا کوئی عذر ہے؟ ثاقب نثار نے مزید کہا کسی بھی شہری کی نجی گفتگو ریکارڈ کرنا غیر آئینی اور غیر قانونی ہے۔ ایسی گفتگو ریکارڈ کر کے یہ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ ایسی حرکتیں کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کا حق رکھتا ہوں۔ دوسروں کی نجی گفتگو ٹیپ کر کے سیاہ کارناموں پر پردہ نہیں ڈالا جا سکتا۔ چوری کا مال نہ بک سکتا ہے، نہ تشہیر ہو سکتی ہے۔ خواجہ طارق رحیم بولے عطا تارڑ بے وقوف نہ بنے اور پنگا نہ لے۔ ان کے دادا کی باتیں بتائیں تو کہیں کے نہیں رہیں گے۔ اگر حکومت 3 ممبر بینچ کا فیصلہ نہیں مانتی تو کیا کر سکتا؟ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی گفتگو نے وقت سے پہلے ہی توہین عدالت کیس کا پرچہ آؤٹ کر دیا۔ فرمائشی گفتگو کے تانے بانے پارلیمان کو سپریم کورٹ کے مقابل کھڑا کرنے سے ملتے ہیں۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی پریس کانفرنس، کہا نادان لوگوں کی کوشش ہے کہ ادارے آمنے سامنے آ جائیں۔ ابھی تک وفاقی حکومت نے کوئی توہین عدالت نہیں کی۔ معاملات خواہشات پر نہیں، آئین و قانون پر چلتے ہیں۔ سیاسی معاملات کو عدالت نہیں جانا چاہیے۔ جب بھی سیاسی معاملات عدالتوں میں آئے ملک اور قوم کا نقصان ہوا۔ عدالتوں کو سیاسی معاملات میں احتیاط کرنی چاہیے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ملک احمد خان نے کہا کہ خواجہ طارق رحیم کی اہلیہ کی آڈیو اور آج کی آڈیو کے معاملے کا سپریم کورٹ کو سو موٹو نوٹس لینا چاہیے۔ ایسا لگتا ہے کہ سپریم کورٹ کو سکینڈلائز کیا جا رہا ہے۔ ملک میں جاری سیاسی بحران کا حل نکلنا چاہیے۔ حکومتی اور اپوزیشن رہنماؤں کے درمیان بات چیت۔ پی ٹی آئی رہنما پرویز خٹک کی رہائش گاہ پر حکومت اور اپوزیشن رہنماؤں کی غیر رسمی ملاقات۔ چودھری پرویز الہی کا وفاقی وزراء سردار ایاز صادق اور خواجہ سعد رفیق سے آمنا سامنا۔ خواجہ سعد رفیق اور چودھری پرویز الہی کا آپس میں مصافحہ۔ ایاز صادق چودھری پرویز الہی سے گلے ملے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں بحال ہو جائیں تو مذاکرات کی میز پر بیٹھنے کا راستہ ہموار ہو سکتا ہے۔ حکومت اور اپوزیشن اس تجویز کا جائزہ لے تاکہ مذاکرات کی میز پر بیٹھ کر مسائل حل کیے جائیں۔ سیاسی شخصیات کی رائے۔ چودھری پرویز الہی بولے نگراں حکومت کی مدت ختم ہو گئی، ہم نے تو پنجاب اور کے پی کے حوالے سے پیٹیشنز دائر کر دی۔ سوڈان سے بحفاظت نکالے گئے پاکستانیوں کی تعداد 700 ہو گئی۔ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں وزارت خارجہ سوڈان میں پاکستانیوں کے ریلیف اور ریسکیو میں پیش ہے۔ آج خرطوم سے 211 پاکستانیوں کو لے کر ایک اور قافلہ پورٹ سوڈان پہنچ گیا ہے۔ پاکستانیوں کے انخلاء کا عمل آسان بنانے کے لیے دوست ممالک خصوصاً سعودی عرب مصروف عمل ہے۔ پاکستان میں منکی پاکس کے 2 کیس سامنے آ گئے۔ سعودی عرب سے آنے والے شخص میں منکی پاکس کی تصدیق۔ متاثرہ شخص کے ساتھ جہاز میں بیٹھا دوسرا شخص وائرس سے متاثر ہو گیا۔ ملک بھر کے ایئرپورٹس پر ہائی الرٹ کر دیا گیا۔ بیرون ملک سے آنے والے مشتبہ مریضوں کے نمونے قومی ادارہ برائے صحت اسلام آباد بھیجنے کا حکم۔ ٹرمپ کی مشکلات کم نہ ہو سکیں۔ زیادتی کے ایک اور مقدمے میں نامزد۔ سابق امریکی صدر پر 27 سال پہلے خاتون کالم نگار سے ڈپارٹمنٹل سٹور میں زیادتی کرنے کا الزام۔ ٹرمپ کے خلاف دیوانی مقدمے کے لیے نیو یارک کی وفاقی عدالت میں جیوری کا انتخاب ہوگا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ای جین کیرول کا زیادتی کا الزام مسترد کر دیا۔ کہا خاتون یہ سب کچھ اپنی شہرت کے لیے کر رہی ہیں۔ پاکستان انڈر 19 کرکٹ ٹیم بنگلہ دیش کے لیے علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے ڈھاکہ کے لیے روانہ ہوگی۔ قومی ٹیم لاہور سے براستہ دبئی بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ پہنچے گی۔ پاکستان ٹیم سعد بیگ کی قیادت میں بنگلہ دیش کے خلاف 30 اپریل سے 17 مئی تک ایک 4 روزہ 5 ون ڈے اور ایک T20 کی سیریز کھیلے گی۔ اور رابرٹ میکال اپنے دوستوں کو بچانے کے لیے اٹلی کے مافیا سے لڑ پڑا۔ ڈیزینڈل واشنگٹن کی فلم دی ایکوالائزر 3 کا پہلا ٹریلر سامنے آ گیا۔ 1 ستمبر کو نمائش کے لیے پیش کی جائے گی۔